अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आंखों के मुआयने से मुतालिक मेडिकल रिपोर्ट सामने आई है और इस रिपोर्ट के मुताबिक खान साहब का मुआयना किया गया है 15 फरवरी 2026 को और माहिर अमराज चश्म के मेडिकल बोर्ड में अलशिफा ट्रस्ट आई अस्पताल के प्रोफेसर डॉक्टर नदीम कुरैशी शामिल हैं। इसके साथ साथ पिम्स इस्लामाबाद के प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आरिफ खान। बानी पीठे की ऐनक के साथ दाएं आंख की बिनाई भी बेहतर हुई है 6/9 है और बाईं आंख की बिनाई 6/6 ही है। दाईं आंख के मुआयने में पर्दे बसारत पर कुछ सोजिश के आसार पाए गए हैं, जबकि दाईं आंख की सूजन में कमी भी आई है, जो बेहतरी की अलामत भी है। माहिरीन ने ये कहा है कि NTBIGF इलाज की तकमील के बाद OCT, एंजियोग्राफी और FFA टेस्ट करवाने का मशवरा दिया गया है, जो आंखों से मुतालिक कुछ टेस्ट होते हैं जिसमें पर्दा और प्रेशर चेक किया जाता है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि बानी पीटीआई के डॉक्टर ये कह रहे हैं कि वो ये रिपोर्ट कंफर्म भी नहीं कर सकते और इससे इनकार भी नहीं कर सकते। लिहाजा हमारा मुतालबा ये है कि खान साहब के साथ साथ उनके डॉक्टर्स और उनकी फैमिली की मुलाकात करवा दी जाए। पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि हमारा मुतालबा आज भी वही है जो हमने कल किया था। ये कोई सियासी मामला नहीं है, बल्कि खान साहब की सेहत का मामला है। हम पिम्स अस्पताल गए, हमारी वहाँ मीटिंग भी हुई, हमें अचकजई साहब ने हिदायत की थी कि आपने वहाँ जाना है। तो वफाकी वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ऐसे में कहते हैं कि खान साहब की रिपोर्ट आ गई है और PTI वालों को अच्छा नहीं लग रहा होगा कि उनकी सेहत ठीक है। पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए तलाल चौधरी साहब फरमा रहे हैं कि PTI ने अपोजिशन लीडर तब्दील कर लिए, वजीर आला तब्दील कर लिया, ये देख लिया, अब उनके पास कोई विक्टिम कार्ड नहीं है। तलाल चौधरी कहते हैं कि किसी को कहाँ रखना है, कौन सी दवा देनी है, क्या इलाज करना है, इसका फैसला तो डॉक्टर्स करेंगे। ये फैसला ना तो खुद मरीज कर सकता है, ना कोई वकील कर सकता है, ना उनकी जमात ये फैसला कर सकती है कि उनके साथ क्या करना है सेहत के मामले पर। वजीर पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी कहते हैं कि बानी पीटीआई के इलाज से मुतालिक हुकूमत जिम्मेदारी का मुजाहिरा कर रही है और आंख के बेहतरीन माहिरीन से हम मुआयना करवाएंगे भी। तारिक फजल चौधरी ये भी कहते हैं कि अगर बानी को अस्पताल मुंतकिल करने की जरूरत पड़ी तो करेंगे, जैसे कि हम पहले भी पिम्स लेकर आए थे। लेकिन अब क्या खदशात हैं, क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से मजीद बात कर रही है और सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं कि एक अलग तरह से सेंटिमेंटल जो स्टेटमेंट्स हैं वो भी आ रहे हैं। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा में ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम के आगाज में, हम उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो खान साहब की सेहत के हवाले से अब अच्छी खबर आई है कि तबीयत बेहतर है, बिनाई भी बेहतर हो रही है। जहां पहले ये कहा जा रहा था कि उनको सिर्फ 10-15% ही नजर आ रहा है, अब कह रहे हैं कि वो बेहतर हो रही है ग्रेजुअली। तो उम्मीद है कि शायद और ज्यादा तसल्ली बख्श रिपोर्ट आए आने वाले दिनों में। तो अभी मेजर कंसर्न कहाँ पर है, डॉक्टर्स के हवाले से है, क्या लगता है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है वो इस तरह है कि इमरान खान की जो दाहिनी आंख थी ना, ये बकौल इमरान खान के उनको डॉक्टर ने बताया था कि वो 85% कम हो गई थी। जी जी जी। वो इसका मतलब है कि वो 6/36 हो गई थी। ठीक है। और ये मेरे ख्याल में किसी रिपोर्ट में जिक्र भी है इसका। उसके बाद उसी वक्त इनको जब ये देखा था, डॉक्टर ने देखा था, तो उस वक्त इमरान खान को कहा था आपको इमरजेंसी में एक टीका लगेगा आंख में, और वो फिर पिम्स लेकर गए थे और वहां पे टीका लगाया था, जिसकी वजह से थोड़ी सी वो बेहतर हुई है। लेकिन इस दौरान में फिर बहुत डिले हुआ है। अच्छा, अब जब उनको ट्रीटमेंट हुई है तो उनका जो है ना वो 6/24 हो गया। मतलब ये है कि उनका अनएडेड आई जो है ना वो उसमें सिर्फ 25%, वो 15% या 25% पे चला गया। 10 मतलब टोटल 10% और इम्प्रूवमेंट हुई है। अब लेकिन जब उनको आंख में उनको जो सबसे पावरफुल ग्लासेस पहनाई जाती है ताकि एडजस्ट करे, तो तब भी वो 6/9 होते हैं। मतलब उनकी एक आंख जो होती है वो जो चीज 6 फुट से देखनी चाहिए वो देख सकती है, लेकिन दूसरी आंख जो है ना, जो चीज 9 फुट से देखनी चाहिए वो 6 फुट से देखते हैं। उनकी 6/6 नहीं है, उनकी अभी भी 30% उसमें वीकनेस है। इसका मतलब यह है कि वो दोनों आंखें खोल के कोई काम नहीं कर सकते, उनका बायनोकुलर विजन खराब है। और दूसरा ये कि ये इतना सिवियर है कि विद एड भी आप इसको करेक्ट नहीं कर सकते। अब इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि इमरान खान की जो ट्रीटमेंट हुई थी जी जी उसमें डिले किया गया था। जो इमरान खान कहता है कि अक्टूबर तक उनकी 6/6 थी, इसका मतलब है उनकी चेक हुई थी। उसके बाद फिर दोबारा उनको जब उन्होंने कहा कि मेरी एक नजर खराब हो रही है और ये जो
डिजीज होती है ये नॉर्मली ये याद रखना कि ये नॉन पेनफुल होती है, पेनलेस विजन लॉस होता है। तो जिसको इंसान को समझ नहीं आती कि मैं बीमार हूँ या नहीं हूँ, उसको सिर्फ ये समझ आती है कि मेरी एक नजर कमजोर हो रही है। बिल्कुल ठीक है, ये चीज होती है और ये चीज होती है। अब जो मसला है वो ये कि ये वो गवर्नमेंट है जिन्होंने जब इमरान खान को ट्रीट किया था तो दे डिनाइड के भाई कोई ट्रीटमेंट हुई है, छुपाते रहे। वो तो एक सहाफी ने जब उस चीज को सामने लेकर आए, फिर ये उस सहाफी को बुरा भला कहते रहे, कहते कि तुम झूठ बोल रहे हो, लेकिन जब उसने प्रूव कर दिया तो फिर इन्होंने कहा हाँ ठीक है। उसके बाद फिर इन्होंने मतलब रिपोर्ट नहीं दिखाई, अभी तक वो रिपोर्ट, पहली रिपोर्ट नहीं दिखाई जो पहली आई थी ये जनवरी के एंड में जो आई थी, वो इन्होंने नहीं दिखाई। अब उसके बाद जो अगली रिपोर्ट आई है, मेरी नजर में ये सारा कुछ जो हुआ है वो इनकी गफलत जो कि जानबूझ के इन्होंने किया हुआ था उसकी वजह से। तो अब मुझे एक बात बताएं, जब ये लोग इस किस्म की गलत बयानी करेंगे, अच्छा फिर इन्होंने ये भी कहा कि ये इमरान खान की नजरें जो है ना वो इमरान खान खुद कह रहे कि खराब हैं, डॉक्टर ने नहीं की, लेकिन जो सलमान सफदर साहब हैं, जो बैरिस्टर साहब हैं, उन्होंने ये बात अपनी ठीक कही है कि इमरान खान ने उनको कहा था कि डॉक्टर ने मुआयने के बाद उनको बताया कि उनके 85% कम है। तो ये इतना झूठ बोलते हैं, उस पर मुझे एक बात बताए, कौन उस पर यकीन करेगा? तो उस वजह से हमारी डिमांड ये है कि आप इंस्पेक्शन कराओ, आप उनकी ट्रीटमेंट कराओ, आप सब कुछ कराओ, लेकिन उसमें एक डॉक्टर हमारा ऐसा हो तो वहां से बैठ के ये चीजें देखे कि वाकई ये मुआयना सही हो रहा है। और कहीं ऐसे तो नहीं है कि ये रिपोर्ट इन लोगों ने जैसे वो नहीं है एलडीए के वो आग लग जाती थी तो इन्होंने रिपोर्ट रख देते थे, ये झूठ तो नहीं लिख रहे। तो वी जस्ट वांट टू मेक श्योर, हमें खुशी है कि जरा बेहतर हुई है, लेकिन वी वांट टू मेक श्योर दैट इट इज डन प्रॉपर्ली, दोबारा वो गफलत। बिल्कुल ठीक है, एग्जैक्टली ठीक है। सेनेटर साहब साथ ही रहेगा। अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कादिर खान मंदोखेल साहब ज्वाइन कर चुके हैं, उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मंदोखेल साहब। जी वालेकुम सर, हम बात कर रहे हैं खान साहब की सेहत के हवाले से। इनिशियली जो रिपोर्ट आपने गुफ्तगू सुनी अगर मोहम्मद साहब की, तो वो ये कह रहे हैं कि हमें मसला ये है कि आपने पहली रिपोर्ट एक तो हमसे छुपाई, हमें टाइम। जी जी, आपको आवाज आ रही है सर? जी अब आ रही है। जी जी। सेनेटर हमारे मोहम्मद साहब ये फरमा रहे हैं खान साहब की सेहत के हवाले से कि हुकूमत ने। जी सवाल बताया, सवाल नहीं सुना मैंने। जी जी, मैं दोबारा बता रही हूँ कि मंदोखेल साहब आपसे सवाल ये है कि अभी हम जो गुफ्तगू कर रहे थे खान साहब की सेहत के हवाले से कि हुकूमत ने पहली रिपोर्ट को छुपाया है जो जनवरी की रिपोर्ट थी। अब अगर उनका इलाज मुआलजा हो रहा है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि इसके अंदर हमारा एक डॉक्टर भी शामिल कर ले, क्योंकि हमें आप पर ट्रस्ट नहीं है, हुकूमत पर ट्रस्ट नहीं है। कि वो ये कहते रह गए कि खान साहब की नज़र बिल्कुल ठीक है, उनकी तबीयत बिल्कुल ठीक है, डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन खान साहब शिकायत कर रहे हैं कि मेरी नज़रें ठीक नहीं हैं, मुझे सही नज़र नहीं आ रहा। तो यहाँ पर जो इनकी दो नंबरी है एक तरह से कह लें, या जो इनकी नीयत में फतूर है, वो ये शो कर रहा है कि वो कंसर्न ही नहीं रखते खान साहब की सेहत को लेकर, उनकी तबीयत को लेकर। आपको लगता है कि हुकूमत इस तरह की गफलत कर सकती है, उसको करनी चाहिए इस तरह के मैटर में सर? देखिए शाइस्ता, सवाल ये कि बहुत सारी बातों में पीटीआई की और हुकूमत की बातों में तजाद है। अच्छा, मैं एक कानून के तालिब इल्म की हैसियत से अगर उनको देख लूं कि जहां खान साहब की आंख के हवाले से पिम्स अस्पताल लाने की जो वाकया बताया गया था, और उसके बाद जाके सुप्रीम कोर्ट ने सलमान सफदर साहब को इजाजत दी कि 3-3.5 घंटे वो बैठे मुलाकात कर ली है। जब मुलाकात करने के बाद सलमान सफदर साहब आए जो कि वकील है, और उन्होंने आके बताया, जब मीडिया ने पूछा उनसे, बोले नहीं खान साहब की सेहत बिल्कुल दुरुस्त है। आप तो याद होगा तमाम टीवी चैनल ये खबर जारी करती है। और 1 घंटे के बाद या गालबन आधे घंटे के बाद जब उनसे सवाल किया कि उसने बोला नहीं जी मैं रिपोर्ट में बताऊंगा। और फिर रिपोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट में ने पेश की है, और वो फिर वकील से डॉक्टर भी बन गए, और बल्कि डॉक्टर नहीं बल्कि हाई स्पेशलिस्ट बन गए। उन्होंने बगैर रिपोर्ट उनकी, बगैर किसी इक्विपमेंट के उनकी आंख का रिपोर्ट दाखिल कर दी है कि 85% काम नहीं कर रहे, यानी 15% काम कर रहे हैं। अब यकीनन अगर इस बात पे यकीन किया जाए तो यकीनन तशवीशनाक बात है कि 15%, लेकिन 15% कहने वाला कौन है? एक वकील है। अब वकील मैं भी हूं, और वकील को क्या पता, बल्कि मैं कहता हूं आम डॉक्टर को भी नहीं पता चलता है
کہ جب تک آئی اسپیشلسٹ اس کو نہ دیکھ لے, وہ بھی ساری لیبارٹری اور ٹیسٹ اور رپورٹوں کے بعد, اور اس بات کو لے کے پی ٹی آئی نے گلی گلی شور مچایا اسمبلی. جی سر. اچھا, مندوخیل صاحب کا انٹرنیٹ شاید پرابلم کر رہے ہیں. ہمایوں صاحب جی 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 مندوخیل صاحب کنٹینیو کیجئے گا سر. جی کہاں تک سن لیا نا, نٹ کر رہے تھے, فل ٹائم پہ دے لیتے. جی جی بولے سر. آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آپ آواز آ رہی ہے, آپ اپنی بات مکمل کر لیں سر. میں یہ سوال اٹھا رہا تھا. جی میں یہ کروں کہ ابھی پھر آج جب 2 ڈاکٹر ملے تھے اور انہوں نے بتا دیے کہ بھائی وہ جو آنکھ ہے وہ 70% کام کر رہے ہیں. اب سوال یہ کہ سلمان صفدر صاحب جھوٹ بول رہے ہیں یا یہ 2 ڈاکٹر جھوٹ بول رہے ہیں. یہاں میں ڈاکٹر ہمایوں صاحب کی بات کی حمایت کروں گا کہ کیوں نہ حکومت نے پی ٹی آئی کی تسلی کے لیے ان کا, لیکن عام ڈاکٹر تو ہے, وہ تھوڑا بہت تو سمجھ لیتا ہے, ان کو کیوں نہیں بھیجا ساتھ میں. یہ یہاں بھی میں کہتا ہوں حکومت کی ایک غم. اچھا ٹھیک ہے. اچھا آواز نہیں آ رہی. اچھا محمد صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب خان صاحب کی اس آنکھ کے صحت کے معاملے کو لے کر 2 دن سے کافی تنقید کر رہے ہیں, حالانکہ وہ خود بھی ایک لمبے عرصے تک جیل میں رہ چکے ہیں اور سارے معاملات ان کے ساتھ بھی ہوئے ہوں گے. ڈیفینیٹلی ہیلتھ ایشوز بھی ہوتے ہیں, ہر طرح کے کنسرنز ہوتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس تنقید کی کیا وجہ ہے اپیرنٹلی؟ آواز آ رہی ہے؟ تو وہ کہتے ہیں ہر ایک انسان دوسرے کو اپنے آئینے میں پرکھتا ہے. جی سر. ٹھیک ہے, اب اس طرح ہے, میں آپ کو سمپل سی چیز بتاتا ہوں. ابھی مندوخیل صاحب کہہ رہے تھے کہ اس میں جو بیرسٹر سلمان صفدر صاحب ہے انہوں نے غلط بیانی کی ہے. بیرسٹر سلمان صفدر صاحب نے, مطلب اب اگر کوئی شخص, مطلب میری نظر میں اگر سپریم کورٹ آپ کو اپنا وہ جیسے کہتے ہیں نا فرینڈ آف کورٹ بناتی ہے, تو ہر ایک یہ ایک پروفیشنل ایتھکس ہوتی ہے کہ آپ اس میں جھوٹ نہیں لکھتے. اور انہوں نے جو لکھا ہوا ہے, انہوں نے وہ بات لکھی ہے جو عمران خان نے بتائی ہے, یا وہ بات لکھی ہے جو انہوں نے وہاں جا کے آبزرو کی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, عمران خان کے یہ یاد رکھیں, عمران خان کو آدھی رات کو ڈاکٹر نے ان کو بتایا تھا کہ تمہاری آنکھ میں ایک پرابلم ہے اور اس کے لیے تمہیں ایمرجنسی میں آدھی رات کو تمہیں ٹریٹمنٹ ہوگی, ایک انجیکشن لگے گا. یہ کوئی ایمرجنسی ہو سکتی ہے نا. اب ایمرجنسی کیا ہو سکتی ہے؟ آنکھ میں بینائی جا رہی ہے. اب اگر 85% آپ کی بینائی کم ہو رہی ہے, جس کو ہم 6/36 کہتے ہیں, وہ کم ہو رہی ہے, تو وہ ایمرجنسی ہے نا, اور اس میں انجیکشن لگائے گا. اور CRVO میں یہ چیز ہوتی ہے, مطلب یہ نارمل چیز ہے, اور اس کی وجہ ڈیلیڈ ہے. تو انہوں نے کوئی غلط بیانی نہیں کی. یہ اگین گورنمنٹ اور ان کے الائز جو ہے نا, پھر غلط بیانی اور جھوٹ یا جو بھی آپ اسے کہہ سکتے وہ چیز کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے بات یہ اس ڈاکٹر کی رپورٹ تھی جو عمران خان نے سلمان صفدر صاحب کو بتائی تھی. ایک بات. نمبر 2, یہ جو جب ہم ابھی آپ جو زرداری صاحب کی بات کی, دیکھیے ڈیو ریسپیکٹ زرداری صاحب سے, اصل میں انہوں نے جو جیل گزاری ہے نا, وہ تو وہ کیا ٹیلیفون لائن بھی ساتھ لے لیں. شاہد ضیاء صاحب تھے نا, وہ جنہوں نے اپنا وہ ایک بیان دیا ہوا تھا کہ وہ زرداری صاحب سے ملنے گئے تھے, جیل گئے تھے, تو انہوں نے کہا وہ ہاسپٹل گئے تو پتہ چلا وہ ساتھ ایک گھر ہے ادھر ہے, اور پھر انہوں نے وہاں پر ایک نقشہ کھینچا تھا کہ کیا کیا چیزیں ہو رہی تھی. میں اس میں ڈیٹیل میں نہیں جاتا, لیکن زرداری صاحب کے ساتھ میاں نواز شریف صاحب کے زمانے میں ان کی زبان کاٹی گئی ہے. یہ لوگ ہی کہتے ہیں, میں نہیں کہتا, یہ لوگ کہتے ہیں. اس زمانے میں تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہے. اب 2 باتیں سن لیتے ختم ہو جاتی ہے, اگلے کبھی شوبہ نہیں لوگ کیسے دیکھیں گے. ٹھیک ہے. اب میرا یہ خیال ہے کہ اگر ہم نے واقعی اس چیز کو آگے لے کر جانا ہے, تو میری نظر میں یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ عمران خان کی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ صحیح طریقے سے, اور چونکہ گورنمنٹ مسلسل جھوٹ بول رہی ہے, اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ ایک انڈیپینڈنٹ ڈاکٹر کا ہونا بہت ضروری ہے. دیکھیں
جب زرداری صاحب اور جب میاں نواز شریف صاحب جیل میں تھے جی ان کے ڈاکٹرز ایفیڈیوٹ لکھ کر دیتے تھے. کبھی کسی ایک ایفیڈیوٹ میں یہ آیا تھا کہ وہ ایم آر آئی ہوا ہے تو دماغ میں وہ پتہ نہیں کیا چیز کم ہو گئی ہے, وہ انسان صحیح سمجھ نہیں سکتا, سوچ نہیں سکتا, ڈیسیژن نہیں لے سکتا, وہ انکیپیسیٹیڈ ہو گیا مینٹلی, یا کسی کا دل بہت خراب ہو گیا, پلیٹلیٹ خراب ہو گئے. اس قسم کی ساری چیزیں انہی کے ڈاکٹر سے آتی تھی. ہم تو یہ نہیں کہتے کہ ہمارا ڈاکٹر کو, کیا ہم کہیں جس ڈاکٹر کو آپ نے رکھنا ہے وہ رکھو. ہمارا ڈاکٹر وہاں پہ ایز این آبزرور ہو کے جا کے دیکھ لے اور دیکھیں کہ کیا چیز ہو رہی کیا نہیں ہو رہی. کیونکہ یہ چیز سیریس ہے. ایک آدمی کی ایک آنکھ اگر خدا نخواستہ پوری ضائع ہو گئی یہ بہت سیریس مسئلہ ہو جائے گا. اس کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا سب کے لیے. تو اٹ از بیسٹ فار دا کنٹری کہ ہم اس چیز کو کر کے دیکھیں. مندوخیل صاحب آپ نے گفتگو سنی, آپ اس میں کوئی پوائنٹ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے؟ سوری میں نے اس وقت سنا نہیں, آپ کیا کہنا چاہ رہے سر؟ دیکھیے میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ایک وکیل صفدر صاحب خان صاحب کے پاس جاتا ہے 3-3.5 گھنٹے, اور پھر وہ ڈاکٹر بھی بن جاتا ہے, بلکہ آئی اسپیشلسٹ بھی بن جاتے ہیں, اور وہ باقاعدہ نہ صرف آنکھ کا بلکہ پرسنٹیج بھی نکال لیتا ہے کہ بھائی 85% جو ہے نا وہ کام بھی کر رہا ہے. اس کے بعد آج جو الشفا اسپتال کے 2 ڈاکٹر گئے انہوں نے تو بتا دیے کہ 70% کام کر رہے ہیں. تو یعنی اس کا مطلب ہے کہ 30% کام نہیں کر رہے ہیں. تو سوال ہے 30% کام نہیں کر رہے, 70 کر رہے. تو ان ساری چیزوں کا تضاد تو پہلے تو میں ہمایوں صاحب کی بات کی حمایت کروں گا کہ کیوں حکومت اس طرح چیز کر رہی ہے, خامخواہ شک شبہ پیدا کر رہی ہے. اگر ایک ان کے ڈاکٹر فیصل یا کوئی اور ان کا شوکت خانم کا ڈاکٹر چلا جاتا تو کون سی موت آ جاتی, اور وہ یہ ساری ڈیبیٹ, یہ ساری باتیں نہیں ہوتی. لیکن شاید مجھے ان ساری واقعات سے ایک چیز لگ رہی ہے کہ یہ وہی اسکرپٹ ہے جو نواز شریف صاحب کا اسکرپٹ تھا. اچھا, اس میں فلم میں وہی ہے. اس میں جو ہیرو ہے, میں اداکار نہیں کہوں گا, ہیرو الگ الگ ہے. نواز شریف صاحب کی بھی پلیٹلیٹس گر گئے جو زندگی میں کبھی ہم نے دیکھا بھی نہیں تھا, سنا بھی نہیں تھا. پھر وہ پلیٹلیٹس اتنے گر گئے کہ وہ کابینہ میں شیری مزاری صاحبہ رو پڑی. پھر عمران خان صاحب نے مجبوری میں اجازت دی ہے, اور جیسے وہ جہاز روانہ ہوتا ہے تو اس کے بعد عمران خان صاحب کا بیان آ جاتا ہے کہ نہیں جی وہ تو ٹھیک ٹھاک ہے, اشاش پشاش وغیرہ. پھر آپ کو یاد ہوگا فیصل واڈا صاحب نے باقاعدہ خبر ٹاک شو میں بات کی کہ یہ رپورٹیں نواز شریف صاحب کی ہم نے گھر میں بیٹھ کے بنائی. تو مجھے یہ بھی سارا اسکرپٹ وہی لگ رہا ہے کہ اگر ان کی مذاکرات کامیاب ہو جاتی ہے تو وہ خان صاحب خدا نخواستہ لا علاج ہو جاتا ہے. جب لا علاج ہو جاتا ہے تو اس کے بعد جا کے سپریم کورٹ بولے گے بھائی ہماری مجبوری ہدایت دینا. پی ٹی آئی والے بولیں گے کہ بھائی اب چونکہ خان صاحب تو باہر جانا نہیں چاہتے تھے, لیکن چونکہ لا علاج ہو گیا ہے اور پاکستان میں کوئی علاج نہیں ہے لہٰذا اس کو باہر بھیجا جائے. مسلم لیگ نون یہ کہے گی کہ بھائی چونکہ اب سپریم کورٹ کی ہدایت ہے اس وجہ سے ہم کیا کریں, مجبوری ہے. لیکن ساتھ ساتھ میں چاہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا میں آپ کو یہ دلال کے ساتھ تھوڑا سا پیچھے لے جانا چاہتا ہوں. میرے ساتھ ابھی مہینہ 1.5 پہلے جو اسٹیٹ منسٹر ہے حذیفہ رحمان صاحب وہ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے عمران خان صاحب کو مڈل ایسٹ جانے کی آفر کی. خان صاحب نے کہا نہیں مجھے امریکہ یا یورپ جانے دیں. پھر جب اینکر نے سوال کیے کہ آپ یہ کس طرح آپ کے پاس کیا کریں, ہمارے پاس آڈیو ٹیپ ہے, آپ کو پتہ ہے جیل کے اندر ٹیپنگ ہوتی رہی ہے, وہ تو پی ٹی آئی بھی کہتی ہے. اچھا اس سے تھوڑا پہلے آپ چلے جائے علیبہ خان صاحب کی وہ خبر جب آپ کی اور تمام چینل میں چل گئی ہے, انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ خان سے کیا چاہیے, کیا لکھ کے دے جو آپ ان کی جان چھوڑے. اور اس سے پہلے اعظم سواتی صاحب قرآن سر پہ لکھ کے وہ کہتے ہیں میں ہر جگہ گیا ہوں, فلاں فلاں کے پاس, فلاں کے استاد کے پاس, فلاں جرنلسٹ کے پاس, مگر بات نہیں بنی. تو مجھے یہ سارے جو اسکرپٹ ہے, جو حالات واقعات ہے, وہ یہ کر رہے کہ یہاں ایک رپورٹ آ جائے گی حکومت کی من پسند ڈاکٹر کا, اور اس میں یہ کہا جائے گا کہ چونکہ عمران خان صاحب جو ہے نا وہ علاج پاکستان میں نہیں ہے اور سپریم کورٹ میں پیش کر دیں گے. مجھے لگ رہا ہے اگر ان کی کامیاب ہو جاتی ہے, لیکن ایسا ہوتا ہے نا کہ ایک پل میں خان صاحب کی آنکھ 15% رہ جاتی ہے اور اچھا ٹھیک ہے. مندوخیل صاحب کی گفتگو ہمایوں صاحب آپ نے ویسے سن لی ہے, انہوں نے ایک الگ بیک گراؤنڈ اور ایک الگ سٹوری, ایک الگ کنیکشن بنایا ہے خان صاحب کی صحت کو لے کر. ہمایوں صاحب آواز آ رہی ہے؟ ہاں مجھے آواز آ رہی ہے جی. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو یہ اسکرپٹ مندوخیل صاحب نے ابھی پورا پڑھ کے سنایا ہے کہ خان صاحب کی صحت میاں صاحب کی صحت کا معاملہ اس سے ملتا جلتا ہے, یہ آپ اس کو کنیکٹ کر سکتے ہیں؟ میں تو پروسیس نہیں کر پا رہی.
دیکھیں اس کی ان میں ان کا قصور اس لیے نہیں ہے کہ اگر مجھے یاد پڑتا ہے کہ 2007-8 میں ایک سائیکیٹرسٹ نے رپورٹ دی تھی، ایفیڈیوٹ دی تھی کہ زرداری صاحب جو ہے نا وہ سیریس ڈیمینشیا، میجر ڈپریسو ڈس آرڈر، پوسٹ کمبلٹی کے شکار ہیں، جن کے بیسس پہ ان کا میموری کنسنٹریشن نہیں ہو سکتی، ان کو ٹربل ہے ڈیسیژن میکنگ میں اور ایموشنل انسٹیبلٹی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ انہی کے لائرز کہہ رہے ہیں ایفیڈیوٹ پہ. اب عمران خان نے اگر جانا ہوتا نا باہر، عمران خان کو صرف 2 کام کرنے تھے، یا وہ زرداری صاحب بن جاتے یا میاں نواز شریف بن جاتے. تو یا NRO کر لیتے یا ان کے وہ باہر ان کے ساتھ ڈیل کر کے کہتے کہ جی میں ملک سے باہر جانا چاہتا ہوں اور جانے دیتے. یہ تو ان کو آفر تھی. اب یہ یاد ہے کہ انہوں نے جو بات کی نا کہ تصاد نہیں ہے، سب سے پہلے عمران خان کا پہلے ان کی وہ ہوئی تھی، یہ چیک اپ ہوا تھا، اس میں 6/36 ان کی آئی سائٹ کی 85% ڈیٹیریٹ ہو گیا. پھر اس کے بعد ان کو ایک ٹیکا لگا ہے. ابھی سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد جو دوبارہ ابھی ان کے چیک اپ ہوا ہے اس میں 6/24 ہے. دیٹ مینس ابھی بھی صرف 25% آئی سائٹ ہے. 75% آئی سائٹ جس کو کہتے ہیں نا کہ نیکڈ آئی وہ ہے کہ جس میں کوئی اس میں اسسٹ نہیں ہوا وداؤٹ اینی سپورٹ. تو اس میں ابھی بھی 75% نظر نہیں ہے. اچھا. لیکن جب اس کو ہم کوئی اینک لگا دیتے ہیں، اینک کا مطلب یہ ہم اس کو جتنی اسٹرانگ اینک لگاتے ہیں کہ وہ کچھ بہتر دیکھ سکے، تو اس میں بھی ہم اس کو 6/9 لے آتے ہیں. مین 6/6 پھر بھی نہیں جاتا، اس میں بھی ابھی 30% آئی سائٹ رہتی ہے. تو یہ ایک ہی چیز کے 3 حصے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ انہوں نے یہ چیز، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بیکاز اس گورنمنٹ نے ڈیلیٹ کیا تھا اور ہماری نظر میں انہوں نے یہ کرمنل نیگلیجنس کیا تھا، جان بوجھ کے کیا ہے یہ سارا ڈیلے، تاکہ عمران خان کو یہ لوگ فزیکلی اور مینٹلی ان کو تکلیف دے کے سب ان سے ڈرے ہوئے ہیں. جیسے فیصل وابڈا کو یہ کوٹ کر رہے تھے، فیصل وابڈا نے یہ بھی کہا ہوا ہے کہ آصف علی زرداری کی اور میاں نواز شریف کی ٹانگ آپس میں بندھی ہوئی ہے. یہ لوگ اکٹھے ہیں، ان کی ٹانگ بندھی ہوئی ہے، یہ دونوں ایک دوسرے کو سہارا ہی دے سکتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. اچھا. تو میری نظر میں اس وقت اگر ضرورت ہے تو وہ یہ ہے کہ ایک انڈیپینڈنٹ ایویلویشن ہو عمران خان کی اس آئی کی، اور ان کی ٹریٹمنٹ جتنی جلدی بہتر طریقے سے ہو سکے وہ ہو سکے. بس اس کی ایک ڈاکٹر ایسا ہو جو عمران خان کا ہو اور وہ اس کو خالی اس کو کیا کہہ سکتے ہیں اوور سائٹ کر رہا ہو کہ ہاں یار ٹریٹمنٹ ٹھیک ہو رہی ہے، بالکل ایگزیکٹلی وہ دیکھ سکے. ٹھیک. راجہ قمر الاسلام صاحب پاکستان مسلم لیگ نون سے ہمارے ساتھ ہیں سر، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں اور یہ جو آپ کے کنسرنز ہیں پرابلی وہ ایڈریس کر سکیں گے، اس کا جواب دے سکیں گے. السلام علیکم راجہ صاحب. جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ سر جوائن کرنے کے لیے. آج ہم ڈسکس کر رہے ہیں خان صاحب کی آنکھوں کا جو معاملہ ہے کافی سخت ہو گیا ہے. ہمایوں صاحب کہہ رہے ہیں کہ کرمنل نیگلیجنس کی ہے حکومت نے، حکومت کرنا نہیں چاہ رہی تھی. پہلے تو جنوری والی رپورٹ ہم سے چھپا لی، اس کے بعد غفلت دکھائی، دیر کر دی. وہ بتا رہے تھے کہ تکلیف میں ہیں لیکن آپ ان کو ٹارچر ہی کرنا چاہتے تھے، یہی مقصد تھا آپ کا خان صاحب کو تکلیف پہنچانا. دوسری جانب مندوخیل صاحب بات کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ کوئی ڈیل ویل ہو رہی ہے سر، جس طرح سے میاں صاحب کے ساتھ ڈیل کر کے ان کو باہر بھیجا تھا، پلیٹلیٹس گر گئے تھے، حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے ایک جعلی رپورٹ تیار کی تھی، تو یہ وہ معاملہ ہے. اب آپ بتا دیں کہ معاملہ اصل میں ہے کیا واقعی آپ لوگوں سے غلطی ہوئی ہے، دیر ہوئی ہے، جان بوجھ کر کی ہے، یہ کس طرح سے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ معاملہ شاید ان دو معاملات کے درمیان میں ہے. ایک مریض ہیں جن کی عمر 74 برس ہے اور یہ جو 6/9 آئی سائٹ ہے، یہ آخری جو سطر نہیں پڑھ سکتا، یہ جو ٹیسٹ ہوتا ہے آئی سائٹ کا وہ 6/9 ہوتی ہے. میری آئی سائٹ بھی آخری سطر میں بھی نہیں پڑھ سکتا اور میری بھی 6/9 ہے. 6/6 آئی سائٹ جو ہے وہ ان کی دوسری آنکھ کی 6/6 ہے، اور 6/6 آئی سائٹ وہ ہوتی ہے جو پاک فضائیہ میں J-17 تھنڈر اڑاتے ہیں
या F-16 उड़ाते हैं पायलट, उनके सर लिए तो उनकी रिक्वायरमेंट आंख में तकलीफ भी 6x6। तो है ना राजा साहब, तकलीफ की शिकायत भी तो की ना ये उन्होंने। नहीं देखें, उनका एक क्लॉट की वजह से, जो कि मेडिकल की आज की रिपोर्ट जी में जी। आ गई है हाँ जी। कि वो क्लॉट खत्म हो गया, उस क्लॉट की वजह से एक प्रॉब्लम हुई। जैसे ही प्रॉब्लम रिपोर्ट हुई तो उसके बाद उनका प्रोसीजर किया गया, और उस प्रोसीजर के नतीजे में, यानी आज आप देखें कि जो लीडर ऑफ अपोजिशन है, जो द ओनली नॉमिनेटेड पर्सन इस वक्त जो असेंबली में एक अहम तरीन ओहदे पे, खान साहब का अपना, अचकजई साहब का जो बयान है वो भी जी। यही है कि 95% उनकी आई साइट ठीक है। और अगर किसी की आई साइट इस वक्त एक आंख में 6/9, और यानी मैं अपनी मिसाल दूं कि 6/9 दोनों में है, तो ये उम्र का तकाजा है। अब नेचर के साथ तो नहीं लड़ सकते। अब अगर मैं कहूं कि मैं जवानी में 160 किलोमीटर की रफ्तार से बॉलिंग करता था तो अब क्यों नहीं कर पाया, तो ये तो जो है वो उस कुदरत के जो असूल है उनको नेगेट करने वाली बात होगी। तो उसमें जो जो ट्रीटमेंट हुई उसके आज नताइज की वजह से, अब जो डॉक्टर्स की रिपोर्ट आई, और आज गालबन चेयरमैन पीटीआई की भी मुलाकात उस टीम से हुई है, तो उसके बाद उनकी आई साइट में बड़ी वाज़े इम्प्रूवमेंट आई है। और उस प्रोसीजर का तरीका भी यही होता है कि उसके बाद वो जो है वो ग्रेजुअल इम्प्रूवमेंट आती है, और वो 2 से 3 हफ्तों में आती है। तो अच्छा इसके अच्छा। बाद उनका शायद जो आज की इतलात के मुताबिक एक और उसी किस्म का इंजेक्शन या ट्रीटमेंट होनी है। तो अब वो कहते हैं कि ऑल इज वेल दैट एंड्स वेल, चलिए, तो दैट्स उनकी दैट्स दैट्स सेहत रियली जो है वो ग्रेट, एंड ये बेहतर अच्छी होगी। खबर भी है राजा साहब। लेकिन अगर हम इनकी बात सुन लें, जैसे हुमायूं साहब हमारे साथ हैं और सब कह भी रहे हैं पीटीए वाले कि आप सिर्फ एक हमारा डॉक्टर रख लेना उसमें, तो सर इसमें कोई प्रॉब्लम है? ये क्या कोई बहुत बड़ी डिमांड है? ये नहीं किया जा सकता? डुएबल नहीं है नहीं हुकूमत के नहीं लिए? नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बड़ी डिमांड नहीं थी, बशर्ते कि वो जो डिमांड हो वो उसका मकसद, वो असल मकसद हो कि उसका कोई पॉलिटिकल इशू बनाना या टू मेक अ माउंटेन आउट ऑफ ए मोल हिल बनाना ना हो। मैं उसकी गुजारिश ये करूंगा कि कल इनको इनवाइट किया गया, तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को भी और अपने उनके जो डियर वंस हैं उनको भी, कि वो आए कल जो ट्रीटमेंट होनी थी, लेकिन नोबडी टर्न्ड अप। इसका क्या जवाब है कि क्या वजूहात थी कि वो इंतजार करती रही पहले टीम, और उसके बाद उन्होंने फिर उनके साथ जितनी टेस्ट था या जो उनका चेकअप था वो किया। तो बुनियादी तौर पर जब ये इश्यूज, ये देखें, इन्होंने हर वो काम जो असेंबली के अंदर करने वाला था वो बाहर किया, और जो असेंबली के बाहर करने वाला था वो अंदर किया, यानी गाली गलौज शोर शराबा जो आमतौर पे सड़कों पे होता है वो असेंबली के अंदर होता रहा, ऐवानों के अंदर। और जो ऐवानों के अंदर बात होती है, चाहे वो कानूनी हो, चाहे वो आइन के मुतल्लक हो, चाहे वो इलेक्शन रूल्स के मुतल्लक हो, वो सड़कों पे किया गया। जिस तरह मुकदमात का बेड़ा गर्क करने में उनकी वकला की टीम का हाथ है, जिस तरह आज इनकी पार्टी के अंदर से ये आवाजें उठ रही हैं कि बहुत सी जो क़यादत है वो नहीं चाहती कि बानी बाहर आए, चूंकि ये सारी दुकानें बंद हो जाएंगी। इसी तरह सेहत के मामले में भी उसको बनाने के लिए एक इशू बनाना बुनियादी मकसद होता है। और वो जो स्पीकिंग टू द गैलरीज होता है या स्पीकिंग टू द सोशल मीडिया, वो जब मेन मोटिव हो तो फिर इस किस्म की गलत फहमियाँ भी फैलती हैं। और इस किस्म की, अब आप देखें कि आज के बयानात ही सारे अफराद के, मुख्तलिफ तर्जमानों के, लीडर ऑफ अपोजिशन इन सेनेट का, लीडर ऑफ अपोजिशन इन नेशनल असेंबली का, इवन फॉर दैट मैटर चेयरमैन पीटीआई का, उनके अगर आप बयानात को देखें तो एक अटर कन्फ्यूजन नजर आती है। कोई क्या कह रहा है, कोई क्या कह रहा है। हालांकि अगर अगर तो बुनियादी मकसद इस सारे का उनकी सेहत के बारे में कंसर्न था, जो यकीनन हर शख्स को है, हमें भी है, कि अगर उनकी सेहत खुदा न ख्वास्ता उसमें कहीं, हालांकि आंख की बीमारी जो है वो बड़ी नेचुरल है, लेकिन इसके बावजूद जो है सारों को इस बारे में परेशानी भी है और कंसर्न भी है। लेकिन अगर वो कंसर्न होता तो आज शुक्र का मकाम था कि उनकी सेहत में एक वाज़े इम्प्रूवमेंट आई, उनकी आंख की बीनाई बेहतर हुई, और वो खुद उन्होंने, यानी जो टेस्ट हुआ उन्होंने खुद वो लाइंस पढ़ी और खुद उन्होंने उसका टेस्ट कराया। ठीक राजा साहब, ठीक। सेनेटर साहब, आपने गुफ्तगू सुनी राजा साहब की, काफ़ी सेन कॉन्वर्सेशन है, अच्छी बात किया उन्होंने कि जो बाकी लोग बीच में आके मामलात को ख़राब करते हैं पहले तो उनको नहीं आना चाहिए। फिर ये है कि अब वो इम्प्रूव भी हो रहे हैं, ग्रेजुअली ज़ाहिर है हीलिंग होगी। अगर उनका एक ट्रीटमेंट हुआ है, आँख के अंदर इंजेक्शंस लगते हैं,
ज़ाहिर है फिर उसमें तकलीफ भी होती है और ब्लर भी रहती है कई दिन तक आंख, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसमें रिकवरी आती है। तो ये भी कहा जा रहा है कि अब खान साहब को घड़ी की सुइयां भी नजर आने लग जाएंगी सर, तो अच्छी बात है ये तो कि अच्छी बात है कि अच्छे तरीके से सीरियस होकर हुकूमत उनके इलाज के ऊपर तवज्जो दे रही है। तो यहाँ पर फिर सड़कों पर आना, एहतजाज करना, शोर शराबा करना, इस सीरियस मैटर से तवज्जो हटाने की एक तरह की कोशिश नहीं नजर आती कुछ लोगों की तरफ से पीटीआई के? देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, अभी ये जो बता रहे थे ना वो, अब आप कभी किसी अताई डॉक्टर के पास गई हैं? नहीं सर, ऐसा कोई इत्तेफाक नहीं हुआ मुझे अल्हम्दुलिल्लाह। तो चले अभी मैं आपको बताता हूँ। इस तरह है कि इन्होंने अभी कहा है कि जी जो 6/9 होता है सबसे नीचे वाला होता है। देखिए आपकी नजर 6/9 जब कहा जाता है, देखा जाता है, वो ऐनक पहना के नहीं देखा जाता। जी आपकी जो बीनाई की जो देखी जाती है वो बगैर ऐनक के, बगैर किसी चीज के, बगैर किसी एड के देखा जाता है। बिल्कुल बगैर किसी एड के उनकी बीनाई 6/24 है। 6/24 का मतलब है 75% आपकी बीनाई नहीं है। ठीक। तो जो अताई डॉक्टर होते हैं ना वो यही बताते हैं, गलत बयानी करते होते हैं कि जी उनको थोड़ा बहुत पता होता है और उसके बाद वो सारी कहानी इस गिर्द बना रहे होते हैं। तो अभी जो कमर साहब बता रहे थे कि मेरी नजर भी सबसे नीचे वाली जो है वो 9 है, मैं 9 फुट से देख सकता हूँ, वो 6/9 होगी, वो बगैर ऐनक की होगी। अगर ऐनक के साथ आपको 6/6 होना चाहिए। ऐनक इसलिए पहनते हैं कि आपकी सारी जो डिफरेंस होते हैं उसको करेक्ट किया जाता है। इसके लिए थोड़ा सा जरा शऊर, थोड़ी सी जरा वो, लेकिन फिर वो ये कहते हैं कि शऊर से क्या फायदा है, शऊर से तो कोई खाना आपको नहीं मिलता, शऊर से तो कोई अस्पताल नहीं जा सकता, शऊर से पेट नहीं भरता। तो शऊर का कोई काम नहीं है, कोई काम ही नहीं है शऊर का सर। शऊर बिल्कुल कोई काम नहीं है, बेमानी चीज है, बेमानी चीज है। तो इसलिए तो मैं कोशिश की है, लेकिन शायद उसका फायदा कुछ नहीं होगा। तो बेसिकली ये है जो इमरान खान की जो नजर है वो 6/24 है। पिछली बार जब देखी गई थी वो 6/36 थी, उसमें इंजेक्शन लगा था, वो जरा बेहतर हुई है, अच्छी बात है। जब उनको ऐनक बनाई जाती है तो उनकी एक आंख 30% दूसरी आंख से कम देखती है। मैं आपको कह देता हूं कि आप एक आंख में मोटी ऐनक पहन लें जो कि आपकी विजन को तकरीबन 3 या 4 फुट का डिफरेंस ले आए या 30% का डिफरेंस ले आए। उसके बाद आप दोनों आंखें खोल के जरा कोई काम करके दिखा दे मुझे। आप कोई काम नहीं कर सकते क्योंकि ये बायनोकुलर विजन इसको कहलाया जाता है। आपकी बायनोकुलर विजन ही खराब है। इसके लिए नॉर्मली जब आपकी इतनी बड़ी डिफरेंस होती है तो आपको एक आंख को, जो खराब आंख होती है उसको उसके ऊपर कपड़ा डाल दिया जाता है क्योंकि वो एड के साथ ठीक नहीं कर सकते। ये प्रॉब्लम है। अच्छा, उसके बाद फिर ये याद रखें कि अब ये सारी चीजें जो है ये डिलेड ट्रीटमेंट की वजह से है। अच्छा। ट्रीटमेंट जो उनको एंटी-VEGF जो लगी है वो सही लगी है, वो लगनी चाहिए। लेकिन इसमें जो असल प्रॉब्लम होता है, इसमें अगर टाइमली इसको देख लिया जाए तो आप इस सारी चीजें को प्रिवेंट कर देते हैं, ये बनता ही नहीं है। लेकिन यहाँ पे इन लोगों ने जानबूझ के डिले किया, इन लोगों ने क्रिमिनल नेग्लिजेंस की है। 3 महीने तक इमरान खान साहब इनको कहते रहे हैं, वो उधर ये जेलर को और उनके डॉक्टर को कि मेरे यहाँ, वो खाली ड्रॉप्स डालते रहे हैं क्योंकि उनकी नॉलेज नहीं थी। बिल्कुल इसी तरह जैसे PMLN की नॉलेज नहीं है। और वैसे भी सर ये जो आंखों के मामलात होते हैं उनको इतना सीरियसली लिया भी नहीं जाता ना। राजा साहब, क्या मैं गलत कह रही हूँ? जिस तरह से सेनेटर साहब फरमा रहे हैं कि हम कहते हैं अच्छा सही नजर नहीं आ रहा, साफ नजर नहीं आ रहा, ब्लड नजर आ रहा है, अच्छा करा लेंगे चेकअप। तो जेलर ने भी फिर वही रवैया रखा ना, अच्छा हो जाएगा चेकअप, तो उतने में वो मामला। जी देखें, सेनेटर साहब की गुफ्तगू को मैं बिल्कुल भी जो है जुटलाने की जिसारत नहीं करूंगा, लेकिन इन्होंने पहले 4 महीने का फिगर आया, फिर 3 महीने का आया। मुझे आप बताएं कि जब उनका ये फैसला हुआ था आखिरी केस का, तो उसमें लोग उनसे मिले भी थे, तो वो गालबन दिसंबर के वस्त की बात है।
اس کے بعد جو ان کی ہمشیرہ کی ملاقات ہوئی جس میں اس نے آ کے کہا کہ وہ بالکل فٹ ہیں اور ان کی صحت ہر لحاظ سے بہترین ہے، وہ بھی دسمبر کی بات ہے۔ تو جنوری میں جو ہے ان کی وہ ہو گئی، جب اطلاع آئی تو ان کی ٹریٹمنٹ بھی ہوگی، ان کا کلوٹ بھی ختم ہو گیا، ان کو انجیکشن بھی لگ گیا۔ تو اس میں 3 مہینے یا 4 مہینے کہاں سے آگے، پہلے تو اسی بات کا دیکھ لیں۔ دوسرا، ابھی بائنوکولر کی انہوں نے بات کی کہ جی بائنوکولر ویژن ہوتی ہے، تو وہ جب ایک آنکھ کو آپ کپڑا رکھ کے دیکھتے ہیں تو پھر وہ بائنوکولر کہاں جاتا ہے۔ تو یہ کامن پریکٹس ہے کہ کسی ایک آنکھ میں کسی کی بینائی تھوڑی کم ہوتی ہے، دوسری میں زیادہ ہوتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب خود اس بات کو سمجھتے ہیں، کسی 20 لوگوں کو باہر سے پکڑ کے ان کی آئی سائٹ چیک کی جائے تو وہ تھوڑا بہت فرق ہوتا ہے۔ یہ تو نہیں کہ دونوں کی 6/6 6/6 بھی ایسے میں نے گزارش کی کہ صرف یہ 17 تھنڈر چلانے والوں کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ہوتی ہے، باقی جو ڈے ٹو ڈے افیئرز ہے۔ اور پھر اس ایج میں جا کے آپ دیکھیں کہ یہ ایک ایسی ایج ہے جس میں شاید جو ہے وہ 80% لوگوں کی ویژن کسی نہ کسی حوالے سے کچھ نہ کچھ تھوڑی بہت بلر ہوتی ہے۔ اور جب انہوں نے رپورٹ کی تو اس کے بعد وہ بہترین طریقے سے ٹریٹمنٹ جو ایوری پاسبل جو تھی وہ ہو گئی ہے۔ اور اب میرا خیال ہے کہ ان کو خوشی، اب ہمیں بھی خوشی ہے، اطمینان ہے کہ ان کی آئی سائٹ بہتر ہوئی، ان کی صحت مزید بہتر ہونی چاہیے اور سوچ انشاءاللہ لینا پھر ہوگی۔ اس کے اوپر بھی کہ فردر بھی اگر جیسے پوسٹ چیک اپ ہوتے ہیں نا، آپ کے کسی ٹریٹمنٹ کے بعد آپ کے کچھ چیک اپ کچھ عرصے تک چلتے رہتے ہیں، تو ان میں پاکستان تحریک انصاف جس ڈاکٹر کو کہہ رہی ہے اگر آپ اس کو شامل کر لیں گے تو اس میں کوئی قباحت یا برائی تو نہیں ہے؟ جی بالکل، یہ بشرطے کہ یہ شامل ہونا اس جذبے سے چاہیے۔ دیکھیں یہ پچھلے ہفتے سے بیانیہ دیکھیں کہ آنکھ کے بدلے آنکھ، لیڈرشپ کا بیانیہ کہ کسی کی آنکھ سلامت نہیں رہے گی۔ آج پورا کے پی یعنی جہاں سے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم منتخب ہیں وہاں کے، وہ اس کو پورے کو بند کیا ہوا ہے، لوگ وہاں پہ مر رہے ہیں۔ کیا وہ انسانی جانوں کی قیمت نہیں ہے وہاں پر؟ وہ کل جو سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا کہ 2 مریض تھے ایک ایمبولینس میں، اور پھر مریض تو اسپتال پہنچنا درکنار، ان کی جو ڈیڈ باڈیز تھیں وہیں مر گئے، تو ان کی ڈیڈ باڈیز بھی جو ہے وہ واپس گھر لے جانا ایک مسئلہ بن گیا۔ تو یہ کیا حکومتوں کا یہ وتیرہ ہوتا ہے؟ کیا یہ دستور ہوتا ہے؟ کیا لوگ اس لیے ووٹ دیتے ہیں کہ حکومتیں خود اٹھ کے تو لوگوں کے لیے ان کے راستے بند کرنا، سرکاری مشینری شروع کر دے اور لوگوں کی زندگی عذاب میں؟ اس وقت دوائیاں نہیں مل رہی، ذرا اس کی فکر کریں۔ یہ تو چلے علاج ہو رہا ہے کہ جو انسولین کے بغیر جن کی شوگر لیول پشاور جیسے شہر میں کیا اس وقت میڈیسنز کی صورتحال ہے، دیگر دور دراز کے علاقوں کو تو چھوڑیں۔ تو یہ بنیادی طور پر یہ ایشوز ہیں جو ڈسکس ہونے چاہیے، وہ تو علاج ہو بھی رہا ہے اور سپریم کورٹ کی زیر نگرانی ہو رہا ہے۔ جو پہلی رپورٹ آئی وہ ہم نے نہیں بنائی تھی، وہ ان کے وکیل نے بنائی تھی، وہ یک طرفہ دیا گیا تھا ان کو اختیار کے جا کے آپ رپورٹ بنائے۔ اس میں جتنی غلط فہمیاں پھیلائی گئی تھیں، جتنے غلط بیانیاں کی گئی تھیں ان کی وہاں پہ سیٹ اپ کے حوالے سے، ان کو دستیاب سہولتوں کے حوالے سے، وہ سب نیگیٹ ہوئیں۔ کس کے منہ سے، کس کی زبانی؟ جو کہ ان کے اپنے وکیل تھے۔ حالانکہ انصاف کا تقاضا تو یہ تھا کہ اس میں حکومت کا نمائندہ بھی ہوتا، دیگر پارٹیوں کا بھی ہوتا، تاکہ وہ ایک بیلنس رپورٹ دیتے، لیکن وہ باوجود اس بایس کے جو وکیل جو ان کے اپنے ایڈوکیٹ تھے، انہیں فرینڈ آف کورٹ چلے یہ تو پھر زیادہ اچھی بات ہے کہ کلیئرٹی آ گئی نا۔ راجہ صاحب بہت شکریہ۔ راجہ قمر الاسلام صاحب گفتگو کر رہے تھے سینیٹر ہمایوں محمد صاحب پاکستان تحریک انصاف سے، اس اہم موضوع پر بات کر رہے تھے جس موضوع کی وجہ سے کافی مسئلہ ہوا ہے، احتجاج ہو رہا ہے، اور سوشل میڈیا پر خاص طور پر جو بات ہو رہی ہے، زبان اور بیانات استعمال کیے جا رہے ہیں، وہ کافی کنسرن بھی شو کرتے ہیں ٹورڈز خان صاحب کی ہیلتھ بھی، اور پھر حکومت کے اوپر بھی ایک سوالیہ نشان اٹھتا ہے کہ کیا حکومت نے جو پریویسلی جو نیگلیجنس ان سے ہوئی ہے، ظاہر ہے وہ اس پہ بات نہیں کرنا چاہتے۔ آپ نے راجہ صاحب کی بات بھی سنی، وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے کمپلیٹلی جب یہ ایشو ریز ہوا تھا تو اس کے اوپر ہم نے پراپر چیک اپ کروایا، رپورٹس تیار ہوئی، ڈاکٹر سے بات ہوئی، ان کا علاج معالجہ ہوا۔ لیکن آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ اب خان صاحب کی طبیعت ویسے تو بہتر ہو رہی ہے، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ مزید بھی کچھ دن لگیں گے اور مکمل وہ ریکور کر جائیں گے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کب اس ایشو سے، اس ٹراما سے ریکور کرے گی یہ ہمیں دیکھنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی شو کا وقت ختم ہوا، اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔